सचकृतार जोगी पीर धाम से आज हम जानेंगे पीर लखदाता लाला वली निगाहे वली सच्ची सरकार कैसे बिना आग के ही अपने लंगर को अपने देगों में तैयार कर लेते थे। उनकी इस करामात के बारे में सचकृतार जोगी पीर धाम से जानेंगे। जय पीरा दी जय जोगी दी कहते हुए पीर लखदाता रुइयां वाला कक्की कोड़ी वाले निगाहे वाले पीर सुल्तानी पीर शहीद पीर गाजमी जिनके लाखों ही नाम हैं, लखा दा दाता पीर लखदाता जी डेरा गाजी खान में सुलेमान पर्वत पे जब अपनी इबादत में अपने खाजाद भाइयों से जिनको वो कत्ल नहीं करना चाहते थे और जो लोग उनसे जलसी करते थे या उनके एंटी थे, क्योंकि पीर लखदाता जी की जो वलायत के जो किस्से थे, सखावत के जो किस्से थे, दिन प्रतिदिन चारों दिशाओं में फैलते जा रहे थे और हर बंदा उनसे शिफा पाने के लिए, उनसे फैज़ पाने के लिए, उनसे रहम व करम नवाजी के लिए उनकी खान का बारगाह पे कोई भी दुख जिसको होता था अपना दुख तकलीफ़ लेके उनकी दरगाह रोज़े शरीफ या खान का बारगाह में आता था और बाबा जी की नज़रों करम से पीर जी के उनको शिफा अता होती थी। तो बगदाद में रह के अब्दुल कादिर जिलानी पीर गौस पाक वलियों के वली, उनके पास उनको गाजी और काजी दोनों का लक़ब भी मिला कि जहाँ धर्म की जंगें भी उन्होंने लड़ी, जो राजा लोग लड़ने जाते थे उनकी भी सहायता करती थी, उनकी आशीर्वाद से रहमो करम से नज़र से वो फतेह होती थी उनकी जंगें। तो काजमी थे, गाजमी थे, लेकिन शांति प्रेम अमन भाईचारा तौहीद एक ईश्वर पे विश्वास रखने वाले थे, इसलिए उनको वो मारना नहीं चाहते थे कि कल को मैं वो लोग कहेंगे सारे कि अपने भाइयों को इन्होंने मार दिया जब कत्ल कर दिया, इसलिए वो उनको अवॉइड करते थे और कभी यहाँ कभी वहाँ कभी यहाँ कि मेरे हाथों वो ना मारे जाएं। इसलिए शांति अमन प्रेम भाईचारे का वो प्रतीक थे और हमेशा अपना संदेश देते थे। तो जब डेरा गाजी खान सुलेमान पर्वतों पे वो इबादत करने के लिए वहाँ पहुँचे तो वहाँ भी उनके चाहने वाले उनके पीछे पहुँच गए। तो वहाँ बहुत बड़ा एक पहाड़ 1.25 लाख जिन्होंने उनके ऊपर, और जहाँ उनके 4 दोस्त बड़े खास से उन पे वो जिन्होंने, क्योंकि वो इतना पहाड़ी इलाका था वहाँ पे आबादी नहीं थी और जो ऐसे इलाके होते हैं वहाँ ऐसी चीज़ों का वास हो जाता है, तो सारे वहाँ के जिन्होंने पीर लखदाता जी और उनके दोस्त पे जब पहाड़ फेंका तो उन्होंने अपनी शक्ति से, वो अल्लाह के वली थे, शक्ति रखते थे, तो उन्होंने अपना हाथ खड़ा कर दिया और उसको वहीं पे हवा पे टिका दिया उस पर्वत को। तो बदले में वो जिन जो था, सब जिनों का सरदार बैरो छड़िया जिन, उन्होंने पीर लखदाता जी को एक देग मतलब बहुत बड़ा कराया जिसमें 80 मन न्याज बन सकती है। जब दलिया बोला पीर साई हम आपकी शक्ति से, आपकी भक्ति से, इबादत से, आपकी वलायत से वाकिफ नहीं थे, लेकिन अब हमने जान लिया है, समझ लिया आप अल्लाह के वली हो, तो आप हमें क्षमा करिएगा, अपनी शरण में हमें भी जगह दो और ये एक देग हमारी तरफ से तोहफा लो। तो बाबा जी ने कहा हमें ऐसा तोहफा लेने की ज़रूरत नहीं, हमारा अल्लाह खुदा रहमान रहीम करीम अकबर अली वो बेअंत शक्तियों का, और उसमें ऐसी कोई कमी नहीं है कि मुझे तुझसे कुछ लेना पड़े। मेरा खुदावंद अल्लाह ताला, मेरा साईं, मेरा खुदा रहमान रहीम करीम, मेरा परमेश्वर मुझे सब कुछ जो चाहिए होता है बिन मांगे ही वो दे देता है। तो उन्होंने अपनी शक्ति से वहाँ एक देग को प्रकट किया और कहा बैरो छड़िया जिन ये हमारी देग है, तेरी देग में 80 मन न्याज, और उसने कहा था कि बस थोड़ी देर ही आप इसमें आग जलाओगे तो ये न्याज तैयार हो जाया करेगी आपकी दलिया। तो उन्होंने उससे भी बड़ी देग को वहाँ प्रकट किया और बोला यहाँ 125 मन न्याज बिना आग के ही अल्लाह की करम नवाजी से
اس اللہ کی رحم و کرم سے ایسے کی ہمارے مظفر، ہمارے مرید، ہمارے چاہنے والے، ہمارے وقت یا ہماری سنگتیں جب اللہ تعالیٰ کی عبادت میں یہاں بیٹھے رہیں گی، ہماری خانقاہ جہاں بارگاہ ڈیرا جہاں درگاہ شریف روزے پہ آ کے، تو اللہ کے رحم و کرم سے ہی، ان کی دعاؤں سے ہی یہ دیگ میں نیاز بنا آگ کے ہی تیار ہو جائے کرے گی۔ چاہے دلیہ تیار کرو، چاہے دیگ تیار کرو، چاہے نیاز تیار کرو۔ اور اس کے علاوہ بھی پیر لکھداتا جی کے پاس وہ پیر لکھداتا جی کا آگمن جب ان کا اوتار 1130 عیسوی میں ہوا تھا، اور 1183 میں جوتی سوروپ انہوں نے اپنے چولے کو چھوڑا تھا۔ آج بھی حاضر ناظر ہیں پیر فقیر، گرو پیر، سادھو سنت مہاتما، ان کا دھرتی پہ آنا جانا ہوتا ہے، جیون مرتیو نہیں ہوتی۔ تو باقی سب سنساری یہاں مرتے ہیں اور پیدا ہوتے ہیں، کال کی پکڑ سے ان کو جونیوں میں ڈالا جاتا ہے، لیکن پیر فقیر اپنی مرضی سے یہاں آتے ہیں اور چلے جاتے ہیں، جہاں مرضی وہ پرکٹ ہو سکتے ہیں، پھر سے کسی روپ کو بھی دھارن کر سکتے ہیں، پھر سے وہ آلوک ہو سکتے ہیں، کیونکہ ان کے پاس اللہ کی ولایت ہے، اللہ کے فقیر ہیں، وزیر ہیں، ان کے پیارے ہیں، ان کے نوازے ہیں۔ تو پیر لکھداتا جی کے پاس ایک دیکھ تو تب انہوں نے پرگٹ کی جب بھیرو چھڑیے جنہوں سے ان کی یہ یدھ ہوا، جہاں یہ کرامات انہوں نے ان کو دکھائی۔ لیکن اس کے علاوہ بھی پیر لکھداتا جی کے پاس ایسی 2 دیگیں اور تھی، 2 یہ اور ایک وہاں پرگٹ کی، 3، جس میں پیر لکھداتا جی اپنا دلیہ، نیاز، کچھ بھی تیار کرنا ہے لنگر کے لیے، اپنے مریدوں کے لیے، تو بنا آگ سے ہی اس میں سارا را مٹیریل، اس میں سارا ڈال کے، جیسے کہ نیاز تیار کرنی ہے، چاول ڈال دیے، گڑ ڈالنا، پھر چھوارے ڈال دیے، کاجو ڈال دیے، بادام، جو بھی مطلب اس میں ڈالنے ان کے عاشق لوگ، چاہنے والے مظفر جب ان کے مرید لے کے آتے تھے تو وہ اس میں ڈال کے بنا ہی آگ کے پیر لکھداتا جی جو چاہتے تھے، چاہے دلیہ، چاہے دیگ، چاہے لنگر، وہ کیونکہ اللہ کے ولی تھے، وہ ان کے پاس ایسی کرامتیں تھی۔ اور پیر عبد القادر جیلانی غوث اعظم کے نوازے ہوئے تھے، ان کو تھاپڑا ملا تھا، اس لیے ان سے بھی ان کو شکتیوں بھکتیوں سے، فیض سے، روحانی علم سے، روحانی شکتیوں سے نوازا گیا۔ پیر خانوں پیروں کے سردار اس قلب سے نوازا گیا۔ تو یہ پیر لکھداتا جی کی ایسی کرامات جو بنا، ان کے پاس ایسی 3 دیگیں جس میں بنا آگ چلائے ہی، جیسے آج کل ہم لنگر بناتے ہیں تو اس کے لیے سلنڈرز یا اس کے لیے چولہا یا لکڑی، یہ سب چیزوں کو ہم استعمال میں لاتے ہیں لنگر بنانے کے لیے، لیکن ان کے موجودہ ٹائم میں پیر لکھداتا جی ایسے ولی اور ایسی کرامت تھی ان کی کہ جو اپنی ان 3 دیگوں میں بنا آگ کے ہی لنگر کو بنا لیا کرتے تھے۔ تو یہ سب اللہ کے گھر سے ان کو کرامتیں، ان کو ولایت سے بچپن سے ہی نوازا گیا۔ پرگٹ ہوئے تو نورہ دائی کی آنکھیں ٹھیک ہو گئی، کنک کے دانے دیے تو ہیرے موتی جواہرات لال بن گئے۔ تو یہ سب کراماتیں ولیوں کے پاس ان کے آگمن سے ہی، جس دن وہ پرگٹ ہوتے ہیں، دنیا میں آتے ہیں، تو اسی دن سے ان کو پہلے ہی نوازا ہوتا ہے۔ تو سجگر تار جوگی پیر دھام سے آپ نے پیر لکھداتا جی کی ایک اور کرامات، جس میں بنا آگ سے ہی ان کی دیگوں میں وہ کس طرح سے لنگر تیار کر لیتے تھے، کیونکہ وہ کبھی ڈیرہ غازی خان، کبھی وزیر آباد، کبھی پشاور، کبھی لاہور، یہ سب جگہیں اب بٹوارے کے بعد، انڈیا پاکستان بننے کے بعد اس طرف چلے گی۔ یہاں بھی ہر شہر میں، ہر گاؤں میں آپ کو ان کا روزہ درگاہ ملتا ہی ہے، کیونکہ ان کو یہ وردان ہے کہ وہ پیر خانوں پیروں کے سردار پیر ہیں، اس لیے کلیوگ کے وہ اوتاری ہیں،
जैसे जैसे और बचपन से ही उनको पिता ज़ैनुलाब्दीन मादा आयशा को ये वरदान मिला था, पीर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन पे कुरान शरीफ नाजिल हुआ था, उन्होंने उनको पिता को वो उन्होंने पीर लखदाता जी पिता ज़ैनुलाब्दीन को मुल्तान शरीफ की तरफ भेजा था, लोगों को उतारने के लिए, रूहानी फैज़ इल्म देने के लिए, आत्मा को परमात्मा से कैसे मिलाया जाता है, ये सब ज्ञान बांटने के लिए उन्होंने 22 साल उनकी दरगाह या रोज़ा शरीफ पे सेवा की थी। और मादा आयशा को भी ये वरदान था कि आपके यहाँ ऐसा पुत्र अल्लाह के वली के रूप में आपको प्राप्त होगा जो रहती दुनिया तक कलयुग 4,32,000 वर्ष का कलयुग है, जिसमें कलयुग के अंत तक कलयुग के अंत तक जिसको क़यामत का दिन कहते हैं, दिन प्रतिदिन उसके नाम के चर्चे और बढ़ते ही जाएंगे, उसकी सखावत, उसके करामात, उसके आशिक, उनके मुरीद, उनके मुजफ्फर दिन प्रतिदिन, दिन दुगनी रात चुगनी मात्रा में लोग उनसे जुड़ते जाएंगे और उनकी सखावत से सबको फैज़, उनके रहमो करम से, करम नवाजी से सबकी झोलियाँ भरेंगी। इसलिए सिद्ध जोगी बाबा पौणा हारी जोगियों में, नाथों में अवतारी हैं, पीर लखदाता जी पीरों के पीर अवतारी हैं। तो सचकरतार धाम जोगी पीर धाम, सचकरतार जोगी पीर धाम, जहाँ ये दोनों गद्दियाँ हैं, तो दोनों ही कलयुग के अवतारी हैं। इसलिए जो भी इनसे जुड़ जाता है तो उनके दुखड़े कट जाते हैं, उनके रहमो करम से, करम नवाजी से उनकी झोलियाँ भर जाती हैं, उनकी ज़िंदगी में चमत्कार होने लगते हैं, उनकी तकदीरें बदलने पड़ते हैं। तो ये था गुरु प्यारी साध संगत को बताया गया पीर लखदाता जी का एक और करामात। तो जय पीरा दी, जय जोगी दी, सचकरतार जोगी पीर धाम की तरफ से सचकरतार।